अस्सलाम वालेकुम। हमारे मुल्क के मसाइल कई लेकिन हल है कि नजर नहीं आता। इस वक्त सबसे बड़ा और अहम मसला बिजली की लोड शेडिंग का है, जिसने हमारी घरेलू और कारोबारी जिंदगी को बुरी तरह मुतासर कर रखा है। मसले दुनिया भर में पाए जाते हैं और उनके हल के लिए एहतजाज रिकॉर्ड कराए भी जाते हैं, और यही जमहूरियत का हुस्न भी है। आज मियांवाली में लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज करने वालों पर पुलिस टूट पड़ी। मुजाहिरीन को चश्मा बैराज पहुंचने से रोकने के लिए पुलिस ने ताकत का बेदरेग इस्तेमाल किया और 3 मुजाहिरीन को जाँ बहक कर दिया। मुश्तअल अफराद ने पुलिस मोबाइलों को आग लगा दी। डीसीओ मियांवाली और 3 पुलिस एहलकारों समेत 14 अफराद जख्मी हो गए। क्या वजह है कि जहां बिजली पैदा होती है वहां भी लोड शेडिंग का अजाब उरूज पर है, और एहतजाज करने पर लोगों को रोकने के लिए ताकत का इस्तेमाल भी किया जाता है। प्रोग्राम में गुजरावाला में पेश आने वाले एक और वाक़े पर बात भी करेंगे, जहां कारी ने 9 साला बच्चे को तशद्दुद का निशाना बनाया है। आप भी प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। हमें कॉल कीजिए 0213227089 पर। एक बार फिर सुन लीजिए 0213227089 पर। लेकिन इससे पहले देखते हैं मियांवाली में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े पर यह रिपोर्ट। चश्मा बैराज से 950 मेगावाट बिजली की पैदावार के बावजूद जिला मियांवाली की हालत चिराग तले अंधेरे जैसी है। 18 घंटे की लोड शेडिंग के खिलाफ मियांवाली के हजारों शहरी सड़कों पर निकल आए और चश्मा बैराज की जानिब मार्च शुरू किया तो इंतजामिया आड़े आ गई और मुजाहिरीन को रोकने के लिए शेलिंग और लाठी चार्ज किया, जिसके बाद इलाका मैदान जंग बन गया। मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान आंख मिचौली होती रही। इस दौरान पुलिस की फायरिंग से 3 मुजाहिरीन जाँ बहक हो गए, जिसके बाद मुजाहिरीन बेकाबू हो गए और मुश्तइल अफराद ने पुलिस एहलकारों पर पथराव किया और मोबाइलों को आग लगा दी। झड़पों में जख्मी होने वालों में डीसीओ मियांवाली भी शामिल हैं, जिन्हें डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल किया गया। मुजाहिरीन ने अस्पताल के बाहर भी शदीद एहतजाज किया। आज इस अफसोसनाक वाक़े की लम्हा ब लम्हा खबरें हम तक पहुंचाते रहे हमारे नुमाइंदे शहजाद इकबाल। तातरीन सूरत हाल उनसे जानते हैं। शहजाद, ये बताइए, क्या वजह थी कि पुलिस ने इस तरह मुजाहिरीन पर लाठी चार्ज किया और टूट पड़ी? जिला मियांवाली ने बदतरीन लोड शेडिंग के खिलाफ तहरीक हकूक़ मियांवाली की अपील पर जिला भर में आज पहिया जाम शटर डाउन हड़ताल की गई और एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाजी मुजाहरे का अव्वलीन मकसद जिला मियांवाली को चश्मा के मकाम से पैदा होने वाली बिजली की फराहमी, इलाकाई रैयती और जिला को लोड शेडिंग फ्री करार दिलवाना था। मुजाहिरीन ने जब चश्मा की जानिब लॉन्ग मार्च शुरू किया तो जिले इंतजामिया ने इनको रोकने की कोशिश की। चश्मा हमारा कौमी इसासा होने के अलावा एक हसास इलाका है, लिहाजा आप अपना एहतजाज मियांवाली शहर तक महदूद रखें। मगर शहजाद इकबाल हमें अपडेट कर रहे थे, तकनीकी वजूहात की बिना पर उनकी आवाज़ कट रही है। इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मियांवाली वक्कास नज़ीर साहब। वक्कास साहब, क्या आप बता सकते हैं कि क्या वजह थी कि इस तरह तशद्दुद करके 3 मुजाहिरीन को जाँ बहक भी कर दिया गया? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बात समझने के लिए इस तहरीक का पस मंजर समझना जरूरी है। जी, पिछले कुछ 15, 20, 25 रोज से मियांवाली के कुछ सियासी तंजीमों और दीगर समाजी तंजीमों ने एक मुतालबा शुरू किया था कि चूंकि चश्मा न्यूक्लियर पावर प्लांट मियांवाली में वाक़ है, लिहाजा वहाँ से हमें बिजली दी जाए और मियांवाली को लोड शेडिंग फ्री जिला करार दिया जाए। और अगर उन्होंने धमकी दी थी कि अगर ये ना किया गया तो वो चश्मा पावर प्लांट पे कब्जा करके इस्लामाबाद को सप्लाई की जाने वाली बिजली भी बंद कर देंगे। इंतज़ामिया ने उनसे 12 मुज़ाकरात किए, सीनियर अफसरान से मुज़ाकरात कराए और उनको बताया गया कि उनके मुतालबात हुकाम बाला तक पहुंचा दिए गए हैं और जल्द ही उनकी मुलाकात की जो है कंसर्न अथॉरिटी से करा दी जाएगी ताकि उनके मुतालबात पे गौर व फौज किया जाए। ताहम उनको ये बावर कराया गया कि नेशनल एसेट्स लाइक चश्मा न्यूक्लियर पावर प्लांट, उनकी तरफ मार्च करना, उनको निशाना बनाना जो है वो कौमी मफाद में नहीं है, लिहाजा आप बराह करम इस चीज़ से बाज रहे। इस बारे में मुतअद्दिद मीटिंग्स हुई और वो इस चीज़ के कायल हो गए और उन्होंने हमारे साथ इस चीज़ पे इत्तफाक किया कि वो पुरअमन धरने के ज़रिए अपने एहतजाज को रिकॉर्ड कराएंगे
لیکن چشمہ طرف مارچ یا چشمہ کے اوپر دھاوا بولنے کا پروگرام نہیں اٹھائیں۔ اس سلسلے میں آخری میٹنگ ان کے ساتھ ہماری کل رات 11 بجے ہوئی۔ آج جس وقت دھرنا شروع ہوا تو دھرنے کے فوراً بعد انہوں نے چشمہ کی طرف مارچ شروع کر دیا۔ دھرنے کے مقام سے کوئی 500 میٹر دور پولیس نے ان کو روکا۔ ڈی سی او صاحب نے اور میں نے ان سے بات کی اور انہیں بتایا کہ ان کا احتجاج ریکارڈ ہو چکا ہے، لہٰذا چشمہ کی طرف مارچ مؤخر کر دیں، اور کیونکہ ان کی بات اقسام بالا تک پہنچائی جا چکی ہے۔ لیکن انہوں نے پولیس کے اوپر حملہ کر دیا، پولیس کی جو ڈیفنس لائن تھی اوور رن کرتے ہوئے آگے چلے گئے۔ دوسرا، پولیس نے بہت ریسٹرینٹ سے کام لیتے ہوئے ان کو وطا خیل چوک میں روکا، جہاں پہ پھر ان سے یہی بات کی گئی۔ وہاں پہ انہوں نے پولیس کے اوپر پتھراؤ کیا، پولیس نے اس کے جواب میں ان کے اوپر شیلنگ کی اور وہ ڈسپرس ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ ایک تیسرا مقام جہاں سے کندیاں جانے والا رستہ شروع ہوتا ہے، جہاں پہ پاکستان کے واحد سول نیوکلیئر ری ایکٹرز موجود ہیں، اس طرف انہوں نے مارچ کرنا شروع کیا۔ جب ان کو وہاں پہ روکا گیا تو ان کے قائدین وہاں پہ آئے اور انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا کہ پولیس کے ساتھ اور انتظامیہ کے ساتھ ہمارے مذاکرات مکمل ہو چکے ہیں، لہٰذا آگے ہم نہیں جائیں گے۔ لیکن جو اس دوران شرپسند عناصر جلوس میں شامل ہو چکے تھے، انہوں نے ان کی بات بھی سننے سے انکار کر دیا اور یہ پولیس کے اوپر حملہ آور ہو گئے۔ اس دوران جو ہے پولیس کے آفیسر جوان زخمی ہوئے، اس کے جس میں ڈی سی او صاحب بھی شامل ہیں، میں خود بھی شامل ہوں، اور اس کے جواب میں پھر پولیس نے ان کے خلاف طاقت استعمال کی بہت محتاط انداز میں۔ اس کے بعد انہوں نے مسجدوں پہ اعلان کیا اور ارد گرد کے علاقوں سے لوگوں کو بلوایا، جنہوں نے پولیس افسران کو اور پولیس جوانوں کو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں گھیر کے جان سے مارنے کی کوشش کی۔ وقاص نذیر صاحب، آپ نے خود بتایا ابھی کہ کچھ شر پسند عناصر داخل ہو گئے احتجاج میں، کیا ان کی شناخت، کیا ان کی گرفتاریاں کی جا سکیں؟ جی، اس میں چونکہ اس سارے کے سارے واقعے کی ویڈیو بنائی جا رہی تھی، میڈیا کے بعد بھی وہاں پہ شامل تھے، اور اس کے علاوہ بھی کیونکہ میں جیسے آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ جس وقت حسن چوک میں ان شرپسند عناصر نے اپنے لیڈروں کی بات بھی سننے سے انکار کر دیا اور لیڈر جو ہیں ان کو ان کے حال پہ چھوڑ کے خود وہاں سے موقع سے غائب ہو گئے، تو اس وقت ان کی تعداد 5 سے 7 ہزار کے درمیان تھی، اور اس وقت وہ پولیس کے اوپر باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت حملے کر رہے تھے۔ پولیس افسران نے جس کمرے میں پناہ لی ہوئی تھی اس کو آگ لگانے کی کوشش کی گئی اور پولیس افسران کے اوپر فائرنگ کی گئی۔ تو اس وقت ہمارے لیے سب سے اہم چیز یہ تھی کہ اس مجمع کو ہم چشمہ کی طرف نہ جانے دیں۔ بالکل اسی کوشش میں، اسی احتیاط میں ہمارے 20 سے زیادہ افراد زخمی ہوئے، ڈی پی او بھی زخمی ہوئے، ڈی سی او بھی زخمی ہوئے، ہمارے ڈی ایس پی زخمی ہوئے اور ہمارے افسران بھی زخمی ہوئے، تاکہ ہم ان کو جو ان کے مضموم مقاصد ہیں ان سے باز رکھیں۔ اور ان سب یہ جو سارے واقعات میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں باقاعدہ ویڈیو کے موجود ہیں، اور ان کے حوالے سے ان کی شناخت کا سلسلہ جاری ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد قانون اپنا رستہ بنائے گا، اور جو اس سارے واقعے میں ذمہ دار قرار پائیں گے ان کو قانون کے مطابق ان سے نپٹا جائے گا۔ ڈی پی او وقاص نذیر میاں والی، آپ کا بہت بہت شکریہ سما سے گفتگو کرنے کے لیے۔ احتجاج ہم سب کا حق ہے، یقیناً جمہوریت کا یہ حسن ہے کہ احتجاج کر کے اپنی آواز بلند کر کے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا جائے، لیکن ہر چیز کا ایک دائرہ کار ہوتا ہے، ایک لمٹ ہوتی ہے جس کو ہمیں فالو کرنا چاہیے، کیونکہ یقیناً نیوکلیئر پاور پلانٹ تک جانا اور اس پر قبضے کرنے کی دھمکی دینا ایک بہت بڑا جرم ہے، جس کو روکنے کے لیے آج پولیس نے یہ لاٹھی چارج کیا اور یہ شیلنگ کی جو آپ نے اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھی۔ وقت ہوا چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد ہم ذکر کریں گے آج گجرانوالہ میں ایک اور قاری نے 9 سالہ بچے کو تشدد کا نشانہ بنایا، اس لیے نہیں کہ اس نے اپنا سبق یاد نہیں کیا یا پھر وہ پڑھ نہیں رہا تھا، اس لیے کیونکہ اس نے چندہ اکٹھا نہیں کیا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔